बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। मैं आज मंसूर अली खान साहब के शो में बैठा हुआ था एज ए गेस्ट। वहां पर सब जो पैनल के लोग थे उनसे एक सवाल हुआ कि क्या जो हुकूमत या तहरीक तहफ़्ज़ुज़ ऐन पाकिस्तान के मुज़ाकरात हैं 2026 में आप लोग पुरुमीद हैं ये कामयाब हो जाएंगे या नहीं होंगे। तो मैंने कहा मैं तो पुरुमीद नहीं हूं, क्यों, मैं इनको स्टेक होल्डर नहीं समझता। इसी तरह से मंसूर साहब के किसी और शो में मेरे से पूछा गया था तो मैंने कहा था कि मैं ये समझता हूं कि जिनके दरमियान प्रॉब्लम है जब तक वो खुद नहीं बैठेंगे, वो कम्युनिकेट नहीं करेंगे, बाकी सारी कहानियां हैं, ना कोई मसले का हल निकलेगा, ना आप ये समझिए कि कोई ऐसी चीज हो जाएगी जो कोई गेम चेंजिंग होगी। आज कमोबेश कुछ ऐसी ही बात गवर्नमेंट ने करके अपना केस कंसीड कर लिया है, ये जिसको आप यूं कहिए, किसको कहते हैं ना कि सरेंडर कर देना, वो सरेंडर आज हुआ है। कैसे? राना सनाउल्लाह समा न्यूज के ऊपर बैठे हुए थे और वहां बैठकर जो उन्होंने बात की है वो बात बड़ी वाज़ेह है, और वो जियो न्यूज पे बैठे हुए थे। जियो न्यूज के ऊपर बैठकर उनके कि 5 बड़ों यानी नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और इमरान खान और आर्मी चीफ के दरमियान जो है वो राब्ता होना चाहिए। तो इसीलिए जो है वो ये कह रहे हैं कि पीटीआई जो है वो फौज और उनके सरबराहान के खिलाफ प्रोपेगेंडा बंद कर दे। उनके कहने का मतलब ये है कि जब तक ये 5 लोग खुद नहीं बैठेंगे तो मसले का जो हल है मेरे ख्याल से वो तब तक नहीं निकलेगा, और मेरी भी राय यही है। अच्छा, इस पे आमिर डोगर साहब उनके साथ जियो न्यूज पे बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा कि देखिए महमूद खान अचकज़ई और जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास है ना, आप उनकी इमरान खान से मुलाकात करवा दें, उसके बाद अल्लाह करे रास्ता निकल आए। यानी जब आप ये कह रहे हैं कि 5 लोग ये बैठें और वो 5 लोग आपस में बात करेंगे तो मसले का हल निकल आएगा। अच्छा, उसके बाद राना सनाउल्लाह ने कहा जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर सियासी जमात जो 8 फरवरी को एहतजाज करने जा रही है वो एहतजाज का फैसला दुरुस्त नहीं है। कोई पहिया जायम करने की कोशिश करेगा तो धर लिया जाएगा। तो उसके बाद उन्होंने मजीद कहा कि जी इमरान खान ने उज़्मा खान के जरिए जो पैगाम पहुंचाया वो अब नहीं पहुंचेगा। यानी कहने का मतलब तो यही है ना कि आप उनकी मुलाकातें बंद कर देंगे। तो उन्होंने कहा देखिए जी इमरान खान और सुहेल आफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट की बातें कर रहे हैं, हम इससे खौफजदा नहीं हैं, लेकिन जो बंदे इस हवाले से हिलजुल करेंगे हम उनको उठाएंगे। देखिए ये बातें अगर तो मार्शल लॉ के दौरे हुकूमत में हो कि हमारी हुकूमत के खिलाफ कोई मार्शल लॉ कहे ना कि जी कोई कोशिश कर रहा है तो हम उसको उठा लेंगे, तो समझ आती है। आप अपने आप को ज़ाहिरन जमहूरी सियासी कहते हैं, और अगर आप वाक़तन इस बात से परेशान हैं और इस बात से भी आप कहते हैं कि हिलजुल करने वालों को भी उठा लेंगे, तो फिर आपके बस की बात नहीं है, फिर आप ये मैच खेलना जीतना दूर की बात है खेल भी नहीं पाएंगे। अच्छा, उसके बाद एक बात उन्होंने और की जी इमरान खान का जो एक्स या ट्विटर अकाउंट है उसको बंद करने के लिए रियासत को इकदाम करने चाहिए। आप जानते हैं मैंने आपको खबर दी थी कि जो जस्टिस अरबाब ताहिर साहब हैं उनकी अदालत के सामने एक केस लग गया है, और उस केस के अंदर जो इमरान खान का ट्विटर अकाउंट है वो बंद करने की इस्तदा एक वकील ने रखी है। तो अब मेरा ख्याल है कि बाकी सारे मसले इमरान खान के अपने केस अलकादिर ट्रस्ट हो या दीगर हो उसमें कुछ हो या ना हो, लेकिन इमरान खान का अकाउंट बंद करना चूंकि बहुत बड़ा मसला है तो उस पर रियासत जरूर इन एक्शन होगी। अच्छा, ये तो हो गई एक सूरत जिसको मैं सरेंडर हुकूमत का मान रहा हूं कि हुकूमत मान गई है भाई कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, शहबाज शरीफ का इख्तियार नहीं है, ये फैसला जिनके दरमियान तनाज़ा है उनके दरमियान हल होना है, वो आज हो, कल हो, परसों हो। सुहेल आफरीदी जो स्ट्रीट मूवमेंट की बातें कर रहे हैं और पता चला कि वो अगला जो जुमा आ रहा है 9 तारीख का वो कराची जा रहे हैं। अच्छा जी, कराची जा रहे हैं तो कराची वो क्या करेंगे और सिंध हुकूमत का बिहेवियर क्या होगा, एक्ट कैसे करेंगे, इस हवाले से जो सिंध के सीनियर वजीर हैं शर्जील मेमन, उन्होंने कहा जी वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी सिंध आएंगे तो उन्हें इज्जत मिलेगी। उनका अगर उन्होंने तहरीक चलानी है तो चलाएं,
یہ سب کا حق ہے، لیکن اگر قانون ہاتھ میں لیا گیا تو اس کا فیصلہ ہوگا۔ تو ان کا جی سہیل آفریدی کو جو ہے ایک گھر کے فرد کی طرح ٹریٹمنٹ ملے گا۔ یہ جب کہتے ہیں نا قانون ہاتھ میں لے گا، یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ قانون ہاتھ میں لینے سے مراد آپ کی ڈیفینیشن کیا ہے۔ آپ کے مطابق تو اس وقت تحریک چلانا بھی ایک قانون ہاتھ میں لینے والی بات ہے۔ تو انہوں نے کہا جی وہ وزیر اعلیٰ جو کے پی کے ہیں ان کے دورہ سندھ کے حوالے سے ہمیں نہیں بتایا گیا، آپ کو بتا دیا جائے گا، لیکن بتانے کے بعد بھی آپ کیا کریں گے مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ وہ آپ کے گھر میں آئیں گے، چاہیے تو یہ تھا کہ آپ دل بڑا کریں، ان کو ویلکم کریں، اور اگر آپ دل بڑا نہیں کریں گے، جس طرح پنجاب حکومت کے اوپر اتنا کرٹیسزم ہوا اور پنجاب حکومت کے بعد سہیل آفریدی کا دورہ ناکام تو نہیں ہوا، وہ زیادہ ڈسکس ہوا، زیادہ خبروں میں آیا۔ اگر سندھ حکومت بھی وہ حرکت کرے گی تو اپنا سیاسی نقصان کرے گی، تحریک انصاف کو یا سہیل آفریدی کو یا عمران خان کو تو مجھے نہیں لگتا اس سے کسی قسم کا جو نقصان ہے وہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا۔ اب اس سب کے بیچ میں 1 جنوری کی ایک خبر جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ کلیکشن فالز شارٹ بائی ₹331 بلین ان جولائی دسمبر، FBR raises ₹6,159 against projection of ₹6490، یعنی آپ نے 6,490 ارب روپیہ اکٹھا کرنا تھا، آپ 6,159 ارب روپیہ اکٹھا کر سکے۔ اس طرح سے 331 ارب روپے کا جو شارٹ فال ہے وہ جولائی سے دسمبر کے دوران ہوا ہے۔ یعنی آپ یوں کہیے، ظاہراً تو آپ اس کو اس طرح سے لیں گے نا کہ جی ٹیکس کلیکٹ نہیں ہوا، اصل بات یہ ہے، اس کو یوں نہیں سمجھیں گے، ہم اس کو اس طرح سے سمجھیں گے کہ جب لوگ پیسہ کما نہیں سکتے یا لوگ زیادہ اگر کوئی بزنس ایکٹیویٹی ہوگی تو اس میں سے زیادہ پیسہ آئے گا تو ظاہر ہے جو FBR ہے وہ بھی زیادہ کلیکٹ کرے گا۔ جب ہم اس طرح کا شارٹ فال سمجھتے ہیں تو صرف اس کو FBR کی ناکامی کی صورت میں نہیں لے لینا چاہیے کہ جی FBR نے کلیکٹ نہیں کیا، اس کو ایک نظر سے یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ نے اس ملک کے اندر عام آدمی کی، سیلڈ پرسن کی یا جس کی آپ جیب نچوڑ سکتے تھے، آپ نے اس کی اتنی جیب نچوڑ لی ہے کہ اب جیب نچوڑنے کا کوئی کسی قسم کا جو پیچھے بہانہ ہے وہ آپ کے پاس نہیں رہ گیا۔ اور اس حوالے سے میرا خیال ہے کہ پاکستان کے لوگوں کی بس ہو گئی ہے، اور اب آپ اگر اس چکر کے اندر جانا چاہتے ہیں تو پھر وہی بات ہے کہ چونکہ آپ نے پورے نظام کو فکس کرتے کرتے، میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، ہمارے دوست منیف فاروق آج میرے ساتھ شو میں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پہ منصور صاحب کے ساتھ، وہ کہہ رہے تھے جی اپنے ویلاگ میں انہوں نے بات کی کہ آئینی عدالت زیادہ تر وہی کرے گی جو اہم فیصلہ ساز چاہیں گے۔ جب اپنے پورے کا پورا نظام اس چیز کے اوپر کھڑا کیا ہو اور پورے کا پورا نظام یہ بات کر رہا ہو تو پھر آپ کا کیا خیال ہے کہ لوگ جو ہیں اس بنیاد کے اوپر فیصلہ کریں گے یا لوگوں کو نہیں پتا کیا ہو رہا ہے تو لوگوں کو زیادہ دیر کے لیے بے وقوف نہیں بنایا جا سکتا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں، اگر آپ نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کر لیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔